हाँ हाँ बनसी बनसी अल्लाहू अल्लाहू हू अल्लाहू तू आ तस्वीर चेक होए आ ले तस्वीर चेक إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا شمع رسالت کے پروانوں عاشقان اولیاء السلام علیکم تمام حمد و ثنا تمام عبادات اس ذات کے نام جو اس کائنات کے ذرے سے لے کے عرش کی بلندیوں تک ہر شے کا خالق ہے جو رحمان ہے جو رحیم ہے جو غفور ہے جو کریم ہے درود و سلام بے حد لامحدود اس ذات کے نام جو وجہ تخلیق کائنات جو وجہ پاسبان آدمیت ہے جو آواز رحمانیت ہے جو نور الہیت ہے حق جل وگر بطرز بیان محمد حق جل وگر بطرز بیان محمد آپ نور کلام حق کا زبان محمد سبحان اللہ یہ فارسی تھی میں کوشش کرتا ہوں اردو میں بھی ایک سنا دوں عشق کے مدراج سے ہے نغمہ تار حیات عشق ہے نور حیات عشق ہے نار میری ہاتھوں کی لکیروں میں فقط ایک ہی در دکھا ہے نواز صاحب آپ کی نظر ہے میرے ہاتھوں کی لکیروں میں فقط ایک ہی در دکھا ہے جس در سے ہر دور کے اندھیروں کو سویرا ملا
कामल के साए में अल्लाह के इस घर में बैठकर ये उशाक का ये मजमा और ये हम जो बैठे हैं और मुझसे पहले किबला शाह साहब ने और खूबसूरत आवाज़ों के साथ हजूर की बारगाह में मुतासराई की गई और खूबसूरत अंदाज के साथ हज़रत अल्लामा ज़ुबैर नक्शबंदी साहब ने मुझे वेलकम कहा। मैं ये दावे से कहता हूँ जिन महब्बतों के साथ इन्होंने मुझे बुलाया और जो अल्ताफ और जो खताबात उन्होंने पेश किए, मैं अल्लाह के घर में ये कहता हूँ मैं इसके काबिल नहीं, मैं तो नबी के मानने वालों का गुलाम बन जाऊँ तो मेरे लिए जो जिनकी ज़बानों से मेरे आका का जिक्र निकलता है और जिनके सीनों में मेरे आका की मोहब्बत है, खुदा की कसम उनकी महफिलों में भी बैठना मेरे लिए बड़ा इनाम। हमारी जिंदगी का मकसद यही है, हमारे आने का मकसद, आपसे गुफ्तगू करने का मकसद एक ही मकसद है कि वफा बन जाती है और सीना भी नूर से चमकता है और ज़बानें भी नूर से चमकने क्योंकि ये मकसद यही है। इस जिंदगी का जो रब ने हमें जिंदगी दी है उस जिंदगी का मकसद यही है कि हजूर की गुलामी मिल जाए और जिसने इस मकसद को हासिल कर लिया, खुदा की कसम मैं उनकी तरफ लेके चलता हूँ। मेरा कुछ गुफ्तगू का कुछ और मौजूद था, लेकिन हजरत ने ये कहा कि नक्शबंदियों के सरदार सैयद अबू बकर सिद्दीक से इत्तबा की जाए और मेरा ईमान का भी ये तकाज़ा है और हर नक्शबंदी के ईमान का ये तकाज़ा है, हर आशिक़ रसूल की समात में ये निकलता है जो मेरे नबी से वफा करता है, जो मेरे नबी के ज़िक्र में बैठता है, चाहे वो 1400 साल पहले बैठा है या 8 बरस इस मस्जिद में बैठा है, जिसका दिल जो है इश्क़े मुस्तफ़ा से बहुत तंग होगा, उसके दिल में सैयद अबू बकर सिद्दीक की मोहब्बत है और उस आशिक़े रसूल का उनकी बारगाह में इस मुख्तसर से वक्त में उनकी शख्सियत का अहाता करना मेरे लिए मुहाल है, बल्कि हर अहले इल्म के लिए मुहाल होगा, लेकिन फिर भी उनकी शख्सियत का एक टुकड़ा आपके सामने रखना चाहता हूँ कि उस आशिक़े रसूल सैयद अबू बकर सिद्दीक जिस वक्त मक्का की वादियों में जब से नारा हक बुलंद हुआ था, उससे पहले भी मेरे नबी का वो याद है, मेरे नबी की अनाउंस का वो भागने वाला है, उन्होंने चेहरे मुस्तफा को देखा है, उन्होंने सरकार की खलतों को देखा है, सरकार की जन्नतों को देखा है, लेकिन जब नूर वाली ज़बान से कलमा हक बुलंद होता है, फरा की चोटियों से तो नूर जो मेरे आका के सीने में आया, जब सरकार ने नूर वाली ज़बान से उस इलाका हक को का नारा बुलंद किया तो सबसे पहले भी लब्बैक कहने वाला सैयद अबू बकर सिद्दीक आने के सामने मेरे नबी की नूर की ज़बान से ये ऐलान हुआ है कि हर एक के सामने ये मेरे पैगाम दिया है, हर एक ने आर्गूमेंट्स किए हैं, दलीलें मांगी है, लेकिन अबू बकर वो है जिसने बगैर दलील के विदाउट एनी रिलेक्टेड हर तरफ जब मैंने पैगाम दिया तो मैंने सिद्दीक के सर को झुका दिया। ये है ऐसे मकाम नहीं मिलता सिद्दीक़ अकबर का, ये मकाम खुद मिला और इसे मैं सिर्फ 4 अल्फाज में बयान करना चाहता हूँ। ये मेरे नबी का यार गार सानी हसनैन, ये मकाम कैसे मिला है, ये मोहब्बतों का फैज़ आपका सिद्दीक़ के सीने में आया है। ये 4 मकाम 4 हैसियतें मेरे सिद्दीक़ की है कि उन्होंने फिक्र भी, अपना ख्याल भी, अपना इश्क भी, अपनी वफा भी आका के कदमों में निछावर। सुभान अल्लाह। और जहाँ फिक्र भी कुर्बान हो जाए, जहाँ माल भी कुर्बान हो जाए, जहाँ जान भी निछावर हो जाए, जहाँ माल और दौलत भी निछावर कर दी जाए और अपने ख्याल का काबा जो है एक हस्ती को बना लिया जाए तो फिर वो सिद्दीक़ अकबर बन जाता है। अगर इश्क वालों तारीखों को उठाकर देखो, मोहब्बतों की किताबों को उठाकर देखो, जहाँ भी तुम पढ़ोगे हर पैमाने में, हर ज़ाविये से अगर किसी का इश्क का अमल नजर आता है तो वो एक ही हस्ती है, वो सैयद अबू बकर सिद्दीक़ का इश्क का कामिल था। तो उनकी वफाओं को लेके चलते हैं, ख्याल को लेके चलते हैं। ख्याल किसकी तरफ है? हजूर की तरफ है। ख्याल का काबा कौन है? कमली वाला है। कौन कमली वाला? जिसकी खातिर कायनात को सजाया गया है। आज अंधेरे में जब सरकार आए तो अंधेरे हमेशा के लिए मिट गए। ये किसके सदके से? उस आका मदनी ताजदार के नूर के करम के सदके से मिट रहे हैं। तो फिर उस आका के कुर्बतों में रहने वाला सैयद अबू बकर सिद्दीक़ का इतना कामिल हो जाता है कि दायरे हरकम में 40 मुसलमान बैठे हैं या 39 बैठे हैं, वो क्या तौहीद का भी दावा करते हैं, रसालत का भी दावा करते हैं, लेकिन उनमें बैठने वालों में सैयद अबू
صدیق بھی بیٹھا ہوتا ہے اور عاشق رسول یہ کہتا ہے اے میرے آقا، اے میرے محبوب نبی، کہ میں اس ڈر پہ بیٹھ کر رب کی توحید اور آپ کی رسالت کا اقرار تو کرتا ہوں، میرا جی چاہتا ہے کہ کعبۃ اللہ کی دیواروں کے سامنے، ان قریش مکہ کے کفار کے سامنے، ان دیواروں کے سامنے کھڑا ہو کر آپ کی توحید، رب کی توحید اور آپ کی رسالت کا بھی اعلان سبحان اللہ۔ اتنا کامل تھا، ان کے کہنے کی بات صرف حضور کو خوش کرنا نہ تھا، بلکہ اس کے دل میں یہ بات تھی، اور اس دل کی بات کو میرے آقا نے باندھ دیا تھا، میرے آقا نے سن دیا تھا، اور سرکار نے جب قلب کے ساتھ حکم دے دیا، اور پھر میرے دوست کو پہلا جلسہ سجدہ مکہ کی وادی میں، کعبۃ اللہ کی دیواروں کے سامنے سجدہ، وہ جلسہ بنتا ہے، اس میں عاشق بھی بیٹھے ہیں، صدیق بھی بیٹھا ہے، عمر بھی بیٹھا ہے، عثمان غنی بھی بیٹھا ہے، علی شیر خدا بھی بیٹھا ہے، بلال حبشی بھی بیٹھا ہے، یہ سارے عاشق بیٹھے ہوں گے اور جلسہ لگا ہوگا، اس کی صدارت کرنے والا ابو بکر الصدیق ہے، کملی والا صدارت کرواتا ہے، اور پھر جو ہے پہلا جو خطیب اسلام ہوتا ہے، یہ بھی اعزاز ملا ہے تو سید ابو بکر صدیق کو ملا ہے۔ صدیق حضور کی معیت پہ، حضور کی صدارت پہ، اسلام کی بقا کے لیے، اسلام اور توحید کی بقا کے لیے اور رسالت کی عظمتوں کی تصدیق کرنے کے لیے پہلا صدیق جو خطیب اسلام ہوتا ہے وہ بھی سیدنا ابو بکر صدیق ہوتا ہے۔ ابو بکر صدیق جب اعلان کرتے ہیں تو اپنے کبیر قریب والے خون والے مخالف ہو جاتے ہیں، عتیبہ یا عقبہ جو ہے وہ اپنے تسمے والے جوتوں سے جو ہے ان پہ حملہ کر دیتا ہے، صاحب بے ہوش ہو جاتے ہیں، بے ہوش ہو کے گھر والے جو ہے خاندان والے لے جاتے ہیں کہ انہیں ہوش آ جائے تو ہم بدلہ لیں گے، عرب ٹرائبس کا یہ ٹریڈیشن ہے کہ ہم بدلہ لیں گے، اور جب ہوش آئی، کیا علامہ حلبی نے کیا خوبصورت بات کی ہے کہ جب ہوش آئی نا تو سب نے کان ساتھ رکھے کہ صدیق کچھ بولے تو ہم بدلہ لے لیں، یہ کس نے مارا ہے ہم بدلہ لے لیں، میں قربان جاؤں عاشق رسول کی عطاؤں پہ، ان کی محبتوں میں قربان جاؤں، اور آپ نے لب ہلائے، سب رشتہ داروں نے کان دھرے اور آواز کی آئی، کہا کہ میرے رسول کا کیا حال ہے، انہوں نے کہا کہ کس کی وجہ سے یہ حالت تمہاری بنی، لوگ نہان ہوئے، بے ہوش ہوئے، اس حال میں بھی اسے یاد کرتے ہو، لیکن that's the golden words given by the first Khalifa of Pakistan، اس نے کیا کیا کہا، سیدنا ابو بکر صدیق کیا کہتے ہیں، کہا کہ مجھے کسی کو تکنے کو جی نہیں چاہتا، کسی کو تکنے کو جی نہیں چاہتا، کسی سے بات کرنے کو جی نہیں چاہتا، پانی پینے کو جی نہیں چاہتا، اگر جی چاہتا ہے تو چہرہ مصطفیٰ کو دیکھنے کو چہرے کو دیکھنے کو چاہتا ہے، اور المختصر یہ لمبی بات ہے، میں صرف اس کے اس کریکٹر کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ آپ جو ہے آپ کو جب مجبور کیا گیا تو سیدنا ابو بکر صدیق کو جو ہے ان کی والدہ اور جو ساتھی جو ہے پردوں پہ سہارا دے کے جب حضور کے دربار میں لے کے جاتے ہیں، اب دیکھو نا جو وفا کرتا ہے نبی سے وفا جو کرتا ہے، نبی کے عشق میں مستغرق ہو جاتا ہے، دنیا کے ہر معاملات سے کٹ کر اپنے بال اولاد اپنی فکر سے حضور کے عشق کو اپنا منزل بنا لیتا ہے، اس کو مقام کیا ملتا ہے، جب اندر آتے ہیں سہارا دے کے تو دو جہانوں کا والی کھڑا ہو کے استقبال ہو کے آگے جا کے صدیق کو اپنے بغل میں اپنے ہاتھوں میں لے کر ان کے چہرے پہ بوسے دیتے ہیں، ایسے بوسے نہیں دیے جاتے جن کا عشق کامل ہوتا ہے، اس وقت بھی بوسے ہیں، اور جو آج بھی عشق کرے گا کرنے والا اس پہ ہمارا ایمان ہے، کرنے والا اس پہ بھی نظر کرم فرما دے گا، وہ صدیق اکبر آلہ ہے، اور ایک کشف المعدوم اس کا حوالہ دیا گیا ہے، اور یہ کتنی خوبصورت کہ امامت کرانے والا ابو بکر ہے، امامت کرانے والا عمر فاروق ہے، حضور نے بلایا دونوں کو، اے عمر تو جب امامت